अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है कि मुअक्किल क्या है और मुअक्किल से क्या मुराद है। बाज़ लोग दावा करते हैं कि हमारे पास मुअक्किल हैं, हमारे पास जिन्नात हैं। मुअक्किल क्या चीज़ है और मुअक्किल से क्या मुराद है? कुरान हदीस की रोशनी में मुअक्किल का तसव्वुर क्या किया जाता है? बाज़ हज़रात मुअक्किल के काबू करने का दावा करते हैं और कहते हैं कि हम उनसे काम लेते हैं, और बाज़ हज़रात कहते हैं कि मुअक्किल से मुराद फ़रिश्ते हैं। अब ज़रा यहाँ पे सोचने की बात है कि जो हज़रात कहते हैं कि हमारे ये जो मुअक्किल हैं ये फ़रिश्ते हैं, तो इसका मकसद ये है कि उसके कब्ज़े में फ़रिश्ते हैं। बाज़ हज़रात का कहना यह है कि मुअक्किल से मुराद हमज़ात और करीन है। यानी हमज़ात और करीन किसको कहते हैं? हर इंसान के साथ अल्लाह एक शैतान पैदा करते हैं जो उसके साथ होता है, उसे हमज़ात और करीन कहते हैं। अब वो शैतान जो इंसान के साथ होता है, इसका किस तरह ये इंसान उसको काबू में करते हैं, इसकी कैफ़ियत और मुअक्किल जो फ़रिश्ते कहते हैं उनके बारे में, और जो कहते हैं कि जिन्नात हमारे कब्ज़े में हैं, उनके बारे में बात करेंगे। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि मुअक्किल का काबू का दावा करना, और वो कहते हैं कि जी ये जिन्नात हैं हम जो काबू करते हैं, तो शरीयत इस बारे में क्या कहती है? कुरान पाक के अंदर आता है, और यौम नहशुरुहुम जमीआ या माशरल जिन्नि कद इस्तक्सरतुम मिनल इंस वक़ाल औलियाउ मिनल इंस रब्बना इस्तमतअ बाज़ुना बिबाज़िन व बलगना अजलना अल्लज़ी अज्जलत लना क़ालन नारु मस्वाकुम ख़ालिदीन फ़ीहा इल्ला मा शा अल्लाह इन्न रब्बका हकीमुन अलीम। जिस दिन हम जिन्नों और इंसानों को जमा करेंगे और हम उनसे पूछेंगे कि या माशरल जिन्न, क्या जिन्नों की जमात, कद इस्तक्सरतुम मिनल इंस, के तुम इंसानों से मदद लेते रहे, वक़ाल औलियाउ मिनल इंस रब्बना इस्तमतअ बाज़ुना बिबाज़िन व बलगना अजलना अल्लज़ी अज्जलत लना। फिर हम इंसानों से पूछेंगे कि तुम जिन्नों से मदद लेते रहे, तो वो आगे से इकरार करेंगे कि हम अल्लाह एक दूसरे से मदद लेते रहे। अल्लाह फरमाएंगे क़ालन नारु मस्वाकुम ख़ालिदीन फ़ीहा इल्ला मा शा अल्लाह, कि ये है तुम्हारा ठिकाना आग, कि वो तुम जो एक दूसरे से मदद लेते रहे, मस्वाकुम ख़ालिदीन फ़ीहा, यानी हमेशा इसमें रहो, इल्ला मा शा अल्लाह, जिस वक्त तक कि अल्लाह चाहे। तो यानी यहाँ पे शरीयत ने कुरान के अंदर ये आया कि जिन्नों से मदद लेना, कोई ये दावा करता है कि पहले मेरे पास मुअक्किल है या मेरे पास जिन है, तो जिन्नों से मदद लेना शरीयत ने उसकी इजाज़त नहीं दी। अब दूसरा, ये बाज़ लोग ये दावा करते हैं कि मुअक्किल से मुराद फ़रिश्ते हैं। तो ज़रा ये सोचें कि ये जो दावा करते हैं कि फ़रिश्ते हैं, तो क्या फ़रिश्ते किसी के कब्ज़े में आ सकते हैं? ये दावा कोई सच्चा नहीं है, ये झूठा दावा है। क्यों? कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और हज़रत अंबिया अलैहिस्सलाम के दौर में किसी ने भी ये दावा नहीं किया कि फ़रिश्ते हमारे कब्ज़े में हैं। फ़रिश्ते एक मासूम मखलूक है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तस्बीह बयान करती है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तारीफ़ और पाकी बयान करती है, और उसके लिए सरबसजूद होती है, और उसी की इबादत में मशगूल होती है। वो दुनियावी कामों से या इस किस्म की दुनिया की लज़्ज़ात से वो दूर होते हैं। अब तीसरी चीज़ जो बताई जा रही है कि ये जो कहते हैं कि शैतान जो इंसान के साथ एक करीन जिन होता है, उसे हमज़ात और करीन कहते हैं। हाँ, ये बात है कि ये कुछ लोग चिल्ले वगैरह काट के तो क्या करते हैं कि ये जो हमज़ात इंसान के साथ होता है, इससे वो कोई काम वगैरह लेते हैं, और वो किसी महदूद हद तक होता है जो उससे काम लेते हैं। लेकिन मैंने पहले बताया कि अगर ये किसी जिन्नात से काम लेते हैं, हमज़ात जो इंसान के साथ जिन है उससे, या किसी भी जिन्नात से जो ये दावा करते हैं कि हमने इनको काबू में किया हुआ है, तो शरन इसकी इजाज़त नहीं है। ना तो करीन जिन से काम लेना शरन जायज़ है, उसी तरह हमज़ात और करीन ये दोनों एक ही चीज़ हैं, तो इनसे शरन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मदद लेने के लिए मना फरमाया है कि ऐसा जो है ना इंसान दुनिया में रहते हुए नहीं कर सकता। अब दूसरा, हज़रत अंबिया अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ये दुआ मांगी थी कि रब्बिग़फिरली व हबली मुल्कन ला यंबग़ी लिअहदिन मिन बअदी इन्नका अंतल वहाब, कि अल्लाह मेरी बख्शिश फरमा और मुझे ऐसी सुल्तनत दे कि मेरे बाद तो किसी को ना दे, इन्नका अंतल वहाब, बेशक तू देने वाला है। तो अब ये जो आपने दुआ मांगी है, तो अल्लाह ने इसके दुआ के ज़रिए से, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको जो पूरी दुनिया के अंदर फ़ौक़ियत अता फ़रमाई, वो क्या था कि इन्नका अंत फ़सख़्ख़रना लहु अर्रिह तजरी बिअमरी रुख़ान हैसु असाब वश्शयातीन कुल्ल बन्नाइन व गव्वास वआख़रीन मुक़र्रनीन फ़िल अस्वाद हाज़ा अताउना फ़मनुन वम्सिक बिग़ैरि हिसाब। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यह फ़रमाया कि ए सुलेमान, हमने तुम्हारी लिवाओं को मुसख़्ख़र कर दिया, और ये जिन्नात जो हैं तेरे हुक्म से समुद्रों से, पानी से क्या करेंगे कि हीरे जवाहरात निकालेंगे। यानी जिन्नात भी उनके कब्ज़े में दे दिए, और इसी तरह हवाओं को भी मुसख़्ख़र कर दिया, परिंदों को मुसख़्ख़र कर दिया उनके लिए, जो वो कहते थे वो काम करते थे। तो ये दुआ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की थी।
تو سلیمان علیہ السلام کی دعا پہ یہ ہوا، یعنی کہ نبیوں میں یہ واحد انبیاء میں سے نبی ہیں کہ جن کے اوپر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنات کو مسخر کیا تھا۔ اب یہی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت آپ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میرے پاس ایک شیطان جن آیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں اسے باندھنے لگا، لیکن جب سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آئی، رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ینبغی، اے اللہ بخشش فرما اور دے مجھے ایسی سلطنت کہ میرے بعد تو کسی کو نہ دے، انک انت الوہاب، بے شک تو دینے والا، تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ یعنی یہ جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ بھی ہمارے پاس جو قابو ہیں، تو یہ کیا نبی سے بھی بڑے ہیں؟ کیا یہ سلیمان علیہ السلام سے بھی بڑے ہیں؟ تو سلیمان علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ میرے بعد کسی کو نہ دے، تو جنوں کا مسخر ہونا سوائے سلیمان علیہ السلام کے اور کسی کے نہیں ہے۔ ایک تو یہ بات، دوسرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پکڑنے لگے، لیکن آپ نے پکڑا نہیں کہ سلیمان علیہ السلام کی اپنے بھائی کی لاج رکھتے ہوئے کہ میں نے سلیمان علیہ السلام کی حکومت کو دیکھا تو میں نے یعنی کہ اس کو پکڑنے سے گریز کیا، ورنہ میں اسے پکڑ لیتا اور سارے لوگ دیکھتے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جن کو قابو میں نہیں کیا، پکڑا نہیں ہے۔ تو یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس جنات ہیں، ہاں اس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض علاج کفریہ علاج ہوتے ہیں کہ جن کو شرعاً اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حرام قرار دیا کہ اس سے علاج کرنا منع ہے، اس سے انسان علاج نہیں کر سکتا، جیسے جادو کے ذریعے سے جادو کا علاج کرنا، اسی طرح جو دعویٰ کرے کہ کوئی چلہ وغیرہ کاٹ کے قرین سے کوئی کام لے لیتا ہے یا ہمزاد وغیرہ سے کوئی کام لیتا ہے، تو وہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اس سے کام نہیں لے سکتے، جیسے میں نے آپ کو سورۃ الانعام کی آیت ہے 8ویں پارے کے اندر جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی، وَيَوْمَ نَحْشُرُ الْجَمِيعَ، یہ 8ویں پارے کے تیسرے رکوع یا دوسرے رکوع کے آخر میں آتی ہے یا تیسرے رکوع کے شروع میں آتی ہے، آیت نمبر میں بھول چکا ہوں، تو آپ اس کو دیکھ کے مطالعہ کر سکتے ہیں۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُ الْجَمِيعَ سے یہ آیت شروع ہوتی ہے۔ تو یہ جو ناجائز قسم کے علاج کرنے والے لوگ ہوتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ قرآن کی توہین کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں یعنی کہ جادو کرتے ہیں، یعنی کہ قرآن جو ہے نا اس کو پڑھنے میں الٹا پڑھتے ہیں، اسی طرح اپنے آپ کو غلاظت میں رکھتے ہیں، یعنی کہ ہر طرح سے قرآن کی توہین کرتے ہیں، جس سے وہ پھر کیا کرتے ہیں، شیطان ان کی کچھ مدد کرتے ہیں اور یہ ان کی مدد کرتے ہیں، اور شرع میں نے بتا دیا کہ ایسے آدمی سے علاج کرنا شرعاً کیا ہے، حرام ہے، ٹھیک نہیں ہے۔ یعنی علاج قرآن حدیث کی روشنی میں جو چل رہا ہے اسے رقیہ شرعیہ کہتے ہیں، شرعی دم ہوتا ہے، اسی سے جنات کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اسی سے جادو کے اثر کو ختم کیا جاتا ہے، اسی سے نظر کے مسئلے کو حل کیا جاتا ہے، چونکہ بہت سی بیماریاں نظر جادو جنات سے پیدا ہوتی ہیں اور ان کے لیے اللہ نے خود علاج اتار دیا ہے، یعنی نظر برحق ہے تو اللہ نے نظر کا دم اتارا ہے، اسی طرح جادو برحق ہے تو جادو بھی دم کے ساتھ ٹھیک ہوتا ہے، اس میں مکمل علاج کی ترتیب ہے۔ اور یاد رکھیں کہ یہ بیماریاں یک دم ٹھیک نہیں ہوتی، کچھ وقت لگتا ہے، بعض اوقات الحمدللہ 1-2 دم سے ٹھیک ہو جاتی ہیں، لیکن بعض اوقات 2 مہینے 3 مہینے، بعض اوقات سال تک لگ جاتا ہے۔ لیکن ان بیماریوں میں بڑی صبر، ہمت اور حوصلے سے کام لینا ہوتا ہے، اور پھر معالج سے، ایسا معالج جو قرآن حدیث کو سمجھنے والا ہو، اس سے رابطہ کر کے ایک ترتیب کے ساتھ علاج کیا جائے، اور اس کو ایسے نہ چھوڑ دیا جائے کہ 1-2 دفعہ آدمی کی صورتحال یہ ہوتی ہے 1-2 دفعہ جاتے ہیں جی میں فلاں کے پاس گیا تھا ٹھیک نہیں ہوا، تو اس کے لیے ایک مکمل علاج کی ضرورت ہے، اور پھر کچھ ورد بتائے جاتے ہیں وہ کرنے پڑتے ہیں، قرآن پاک پڑھنا پڑتا ہے، سننا پڑتا ہے، دم ڈالا جاتا ہے، پانی پینا پڑتا ہے، اور پھر اس کے بعد شہد، زیتون اور کلونجی وغیرہ یہ اللہ نے شفا جن کے بارے میں بتائی ہے وہ دوائیں استعمال کرنی پڑتی ہیں، تب جا کے مریض جو ہے نا الحمدللہ کچھ وقت کے بعد ٹھیک ہوتا ہے۔ تو یہ تھی کچھ صورتحال کہ لوگ جو موکل کا دعویٰ کرتے ہیں اور اسی طرح جنات کے قبضے کا دعویٰ کرتے ہیں تو شرعاً اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی اجازت نہیں دی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔